अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं फैज़ान इलाही। बात करेंगे अमेरिका की जो पॉलिसी जो बनाने जा रहा है या अपनाने जा रहा है इस वक्त पाकिस्तान को लेकर। उसके जो सेनेट है उसमें जो है वो शदीद गुफ्तगू है वो जो जारी है। अगर हम बात करें तो बुनियादी तौर पर जो उनकी सेनेट की आर्म सर्विसेज कमेटी है वहाँ पर रिपब्लिकन और जो डेमोक्रेटिक दोनों पार्टियाँ बुनियादी तौर पर एक दूसरे से सवालात की जो है सवालात का जो सिलसिला जारी है। उस सवालात के सिलसिले में बुनियादी तौर पर जो उनके वज़ीर दफ़ा हैं उनके जो हम कह सकते हैं कि जनरल मार्क मिली है और जनरल मैकेनेजी है वो इन सवालात के जवाब दे रहे हैं कि अफ़गानिस्तान को लेकर पाकिस्तान के साथ अब मुस्तकबिल में क्या पॉलिसी अपनाई जाएगी या पाकिस्तान के हवाले से क्या फ़ैसला दर हकीकत कहना चाहिए किया जाएगा अमेरिका की तरफ से। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अमेरिका ये जो सेनेट की कमेटी के सामने ये तीनों हज़रा जो पेश हो रहे हैं सवालों के जवाब दे रहे हैं कानून साज़ों को बुनियादी तौर पर। और साथ ही बात करेंगे बुनियादी तौर पर 22 अरकान सेनेट के उन्होंने एक करारदाद पेश की है सेनेट के अंदर बुनियादी तौर पर कि पाकिस्तान को दर हकीकत पाकिस्तान पर पाबंदियाँ लगाई जाए। वो उनका पूरा मतलब मैं आपको सुनाऊंगा, लेकिन बुनियादी तौर पर हम जो गुफ्तगू करेंगे वो बुनियादी तौर पर इन्हीं दो मौज़ूआत पर मबनी होगी और देखेंगे क्या अमेरिका जो ये अपनाने जा रहा है स्ट्रैटेजी वो दर हकीकत क्या उसमें कामयाबी हो सकेगा या नहीं, और एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि अमेरिका के जो सेक्रेटरी दिफा है लॉयड ऑस्टिन उन्होंने क्या कहा कांग्रेस में उन्होंने कांग्रेस को बताया कि हकीकत ये है, यानी अफगानिस्तान के बारे में बात करते हुए वो कहता है हकीकत ये है कि अफगान फौज कई जगह एक फायर किए बगैर पसपा हो गई जिसने हम सबको हैरत में डाल दिया। फिर वो कहता है इसके अलावा दावे करना बददियानती होगी। ये एक तरह से उस शख्स ने बात की है लॉयड ऑस्टिन जो उनका वज़ीर दफ़ा है या सेक्रेटरी दिफा भी बुनियादी तौर पर इन्हें कहा जाता है। बुनियादी तौर पर कहता है कि इसके अलावा दावे करना बुनियादी तौर पर बददियानती होगी। अब ये जो इन्होंने इस शख्स ने तो अपना मौक़िफ़ दे दिया, लेकिन साथ ही अगर हम जनरल मैकेनेजी की बात करें उन्होंने कहा है कि अमेरिका जनरल मैकेनेजी जो कि अमेरिका के हम कह सकते हैं चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ है जनरल मार्क मिली और पेंटागन के जो एक तरह से हम कह सकते हैं सरबराह और जनरल मैकेनेजी ने पाकिस्तान के जो असासे हैं एटमी हथियार है उस हवाले से तशवीश का इजहार किया है। अब इसके पीछे एक तरह से है कहानी क्या वो तो हकीकत की स्ट्रैटेजी क्या अपनाना चाहते हैं वो तो बाद में एनालिसिस करते हैं, लेकिन इनके बयानात अगर आप सुन लें तो बुनियादी तौर पर चेयरमैन जो जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ मार्क मिली है उन्होंने आर्म सर्विस कमेटी को इन्होंने बयान देते हुए कहा हमने अंदाज़ा लगाया कि तेज़ी से इनखला इलाकाई अदम इस्तेहकाम पाकिस्तान की सलामती और इसके जोहरी हथियारों के लिए ख़तरात में इजाफा करेगा। यानी हमने अंदाज़ा लगाया कि तेज़ी से इनखला इलाकाई अदम इस्तेहकाम यानी इलाके में अदम इस्तेहकाम पाकिस्तान की सलामती और उसके जोहरी हथियारों के लिए ख़तरात में इजाफा करेगा। अब अमेरिका दर हकीकत फिर वो कहता है हमें पाकिस्तान के किरदार को पूरी तरह जांचने की ज़रूरत है और ये भी देखना होगा कि तालिबान अमेरिकी फ़ौज के दबाव के सामने 20 साल तक कैसे खड़े रहे। फिर अमेरिकी सेंट्रल कमांड के जनरल मार्क मिली जनरल फ्रैंक मैकेनेजी ने खबरदार किया कि पाकिस्तान को अब जिस तालिबान से निपटना पड़ेगा वो पहले से मुख्तलिफ है। इसी तरह वो फिर कहता है सेंट कॉम के सरबराह जो बुनियादी तौर पर कहते हैं कि अमेरिका यानी पेंटागन के सरबराह वो कहते हैं कि अमेरिका और पाकिस्तान अफगानिस्तान तक रसाई के लिए अहम फ़ज़ाई राहदारी के इस्तेमाल पर जारी मुज़ाकरात में शामिल थे। फिर वो कहता है कि गुज़श्ता 20 सालों के दौरान हम पाकिस्तान के मगरबी हिस्से में जाने के लिए जिसे हम एयर बलीवर्ड कहते हैं इस्तेमाल करने में कामयाब रहे हैं और ये एक ऐसी चीज़ बन गई है जो हमारे लिए ज़रूरी है। फिर वो कहता है कि और हम आने वाले दिनों और हफ्तों में पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करेंगे कि मुस्तकबिल में ये ताल्लुकात कैसे रहेंगे। फिर वो बुनियादी तौर पर कहता है कि यानी वो पाकिस्तान के असासों के बारे में जोहरी असासों पाकिस्तान के एटमी हथियारों के बारे में वो कहता है वो सेनेटर्स के साथ इन कैमरा इजलास में इसके बारे में और दीगर हसास मामलात पर बातचीत करेंगे। फिर वो एक तरह से जो वज़ीर दफ़ा लॉयड ऑस्टिन ही वो बुनियादी तौर पर कहता है वो अफ़गान के दर हकीकत वो अफ़गान कौम को एक कौम बना एक कौम बनाने बुनियादी तौर पर वो अफ़गान जो लोग हैं उनको एक कौम नहीं बना सके। ये एक तरह से जो सेनेटर जैक रेड है चेयरमैन उन्होंने सवाल किया तो उसके जवाब में उसने कहा हमने एक रियासत बनाने में मदद की ताहम एक कौम नहीं बना सके। ये बयान जो बुनियादी तौर पर ख़ुद अपने अंदर ही मुज़ाहिका खेज़ बयान इस लिहाज से है कि आप अपनी इक़दार को दूसरी अक़वाम पर किस तरह से मुसल्लत कर सकते हैं और चाहते हैं कि वो आपकी इक़दार को अपनाएं
اور آپ کی طرح ہی کی قوم بن جائے تو در حقیقت یہ ایک طرح سے تاریخ سے سبق نہ کرنے والی بات ہے، اور دوسروں پر اپنی اقدار زبردستی مسلط کرنے کے حوالے سے امریکہ کا ایک طرح سے جو وہ اس نے 20 سال کیا ہے اس کا ایک طرح سے اظہار بھی ہے در حقیقت۔ اب جو بنیادی طور پر انہوں نے یہ جو آرمڈ کمیٹی ہے جو جس کی منگل یعنی آج اور بدھ کے روز ہی 2 روز اجلاس ہوگا، اس حوالے سے سینیٹرز ایک دوسرے سے اور ڈیموکریٹک ایک دوسرے سے سوالات بھی کر رہے ہیں، اور بنیادی طور پر اس کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان اس خطے میں در حقیقت پاکستان نے جو امریکہ کی حکومت کے جو ایک طرح سے مطالبات نہیں مانے، چاہے وہ افغانستان کے اندر طالبان پر اپنا اثر و رسوخ استعمال کرتے ہوئے، چاہے وہ اڈوں کے حوالے سے ہو بنیادی طور پر، اس لیے وہ پاکستان در حقیقت پاکستان کو ہم کہہ سکتے ہیں تختہ مشق بنانا چاہتے ہیں، اور پاکستان کو زیادہ سے زیادہ نقصان پہنچانا چاہتے ہیں۔ اس پر تفصیل سے بات کریں گے، لیکن آپ دوسری بات جو میں آپ کو بتا دوں، دوسری خبر جو ہم نے شیئر کرنی ہے یا جس پہ ہم نے بات کرنی ہے وہ ہے کہ امریکہ کے 22 سینیٹرز نے جم رش کی قیادت میں 22 سینیٹرز نے ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک قرارداد پیش کی ہے بنیادی طور پر، اس کا نام ہے افغانستان کاؤنٹر ٹیررزم اوورسائٹ اینڈ اکاؤنٹیبلٹی ایکٹ۔ اب جو اس کا مقصد بتایا گیا ہے وہ بنیادی طور پر کہا ہے کہ ٹو ریکوائر دا امپوزیشن آف سینکشنز ود رسپیکٹ ٹو دی طالبان اینڈ پرسنز اسسٹنگ دی طالبان ان افغانستان، مطلب کہ طالبان پر پابندیاں لگانا اور ان لوگوں پر پابندیاں لگانا جنہوں نے طالبان کی مدد کی، اینڈ فار ادر پرپز، اور اس کے علاوہ دوسرے لوگ جنہوں نے افغان طالبان کی بنیادی طور پر مدد کی۔ اب اس کا متن میں آپ کو سنا دیتا ہوں، متن ہے کیا بنیادی طور پر، اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکی حکام جائزہ لیں، یعنی ان 20 سینیٹرز نے کہا ہے قرارداد پیش کرتے ہوئے ہم کہہ سکتے ہیں کہ امریکی حکام جائزہ لے کہ 2001 سے لے کر 2020 کے دوران پاکستان سمیت طالبان کو مدد فراہم کرنے والے ریاستی اور غیر ریاستی عناصر کا کردار کیا تھا، اور اس میں طالبان کو محفوظ پناہ گاہوں، مالی اور انٹیلیجنس مدد، طبی ساز و سامان اور تربیت اور تکنیکی یا اسٹریٹجک رہنمائی کا معاملہ بھی شامل ہو۔ اس بات کا بھی جائزہ لیا جائے کہ حکومت پاکستان سمیت ریاستی اور غیر ریاستی عناصر کی جانب سے طالبان کو 2021 کی اس کارروائی میں کتنی مدد حاصل رہی، یعنی افغانستان پر قبضے کرنے کے حوالے سے، جس کا نتیجہ افغانستان کی حکومت کے خاتمے کی صورت میں نکلا، اور یہ کہ پاکستان سمیت یہ عناصر 2021 میں ہی پوادی پنجشیر میں مزاحمتی فورس کے خلاف طالبان کے آپریشن میں کیسے مددگار رہے۔ پھر بنیادی طور پر یہ ایک بل پیش کیا، اور اس بل میں بنیادی طور پر یہ جو بل پیش کر دیا ہے، یہ ایک کمیٹی جو بنیادی طور پر اس والے سے جو اپنی ان مقاصد کو سامنے رکھتے ہوئے جو اپنی رپورٹ ہے وہ 180 دن میں جسے ہم کہہ سکتے ہیں بنیادی طور پر پیش کرے گی، اور جم رش کے 22 سینیٹرز کے ساتھ مل کر یہ جو ہے بنیادی طور پر ہم کہہ سکتے ہیں یہ مسودہ جو بنیادی طور پر امریکی محکمہ خارجہ کی جو بنیادی طور پر کمیٹی ہے وہاں پر ایک طرح سے پیش کیا ہے۔ اب امریکہ کی سینٹ کے اندر بنیادی طور پر 50 ریپبلکن اور 50 ہی دوسرے ڈیموکریٹک جو بنیادی طور پر فریق موجود ہیں، لیکن بنیادی طور پر یہ ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ مارجن کیا وہ قرارداد ایک طرح سے اس حوالے سے ہم کہہ سکتے ہیں پاس ہو سکے گی یا نہیں، یہ تو ایک الگ بات ہے، کیونکہ 50 کے لحاظ سے دونوں پارٹیوں کی ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں تعداد ایک حوالے سے ایک لحاظ سے برابر ہے، تو اس لیے جو امریکہ کی نائب صدر کمالا ہیرس ان کا ووٹ در حقیقت ایک طرح سے فیصلے کے طور پر ہم کہہ سکتے ہیں ان کا ووٹ جو ہے استعمال ہوگا۔ اب بات کر لیتے ہیں کہ امریکہ بنیادی طور پر چاہتا کیا ہے، لیکن اس سے پہلے ہم بات کر لیتے ہیں کہ امریکہ کی پاکستان کی جو ہماری جو شیریں مزاری ہیں انسانی حقوق کے حوالے سے، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا اس کے رد عمل میں، اور بہت اہم سوالات اٹھائے کہ در حقیقت پھر وہ انہوں نے کہا کہ پاکستان کو وار آن ٹیرر یعنی دہشت گردی کے خلاف جنگ میں امریکی اتحادی ہونے کی سزا مل رہی ہے، حالانکہ امریکہ اور نیٹو نے 20 سال کا عرصہ گزارنے کے باوجود افغانستان میں کوئی مستحکم حکومت قائم نہیں کی۔ پھر وہ کہتی ہیں کہ انہوں نے سوال اٹھایا کہ امریکہ کی جانب سے 20 خرب ڈالر کی امداد کدھر گئی، یعنی 20 خرب ڈالر کی وہ تضاد ان کا واضح کر رہی ہیں۔ پھر وہ کہتی ہیں افغان آرمی اتنی جلدی کیسے ختم ہو گئی کہ جس کے بارے میں آپ نے بہت بڑے بڑے دعوے کیے تھے، وہ کہا تھا وہ بڑی ویل ایکوپڈ ہیں، ان کے پاس بہترین 3 لاکھ فوج اور سول جو ہم کہہ سکتے ہیں سول فورسز ہیں وہ ہیں، ان کا دنیا کی تمام جو ایک طرح سے ضروریات ہو سکتی ہیں عسکری حوالے سے، چاہے وہ پولیس کی ہوں چاہے وہ فوج کی، اس سے ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں ایکوپڈ وہ بنیادی طور پر ہیں، وہ
پھر وہ کہتے ہیں کہ اتنی جلدی سے وہ کیسے ختم ہو گئی. پاکستان سے طالبان کی قیادت کو رہا کرنے کا مطالبہ کس کا تھا؟ یعنی افغان طالبان ملا عبدالغنی برادر جو آپ پاکستان سے آپ ان کو رہا کر کر آپ پاکستان پر دباؤ ڈال کر آپ قطر کے اندر دوحہ کے اندر مذاکرات کے لیے آپ وہاں پر لے گئے, تو کس کا یہ مطالبہ تھا؟ اب آپ سینٹ کے اندر جو بنیادی طور پر کمیٹیاں بنا رہے ہیں اور پاکستان کے ایٹمی اثاثوں کو لے کر بہت بات چیت کر رہے ہیں, اور در حقیقت اس پر تو ہم کرتے ہیں تفصیل سے. پھر وہ کہتے ہیں دوحہ میں طالبان سے معاہدہ کس نے کیا, بنیادی طور پر کس نے کیا. پھر وہ کہتے ہیں ان کی واشنگٹن ڈی سی میں میزبانی کس نے کی, یعنی واشنگٹن ڈی سی میں جب طالبان کا وفد گیا تو کس نے ان کی میزبانی کی. پھر بشیر مزاری کہتے ہیں اب بس بہت ہو چکا ہے, وہ طاقتیں جو افغانستان میں تھیں ان کو چاہیے کہ پاکستان پر الزامات لگانے کے بجائے اپنے گریبان میں جھانکیں. یہ بہت زبردست ایک طرح سے بیان ہم کہہ سکتے ہیں بنیادی طور پر شیری مزاری جو ہماری انسانی حقوق کے حوالے سے وزیر ہیں انہوں نے دیا ہے بنیادی طور پر. اور ایک اہم سوالات جو ایک طرح سے امریکی تضاد کو واضح کرتے ہیں اور وہ سوالات اٹھائیں. اب انالیسس کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ امریکہ بنیادی طور پر چاہتا کیا ہے. وہ بنیادی طور پر امریکہ یہ فضا بنانے کی کوشش کر رہا ہے کہ در حقیقت پاکستان کو دباؤ میں لا کر افغان طالبان کے خلاف استعمال کیا جائے. اب وہ استعمال کر سکے گا یا نہیں یہ تو الگ بحث ہے, کیونکہ بنیادی طور پر امریکہ کے دو مطالبات تھے افغانستان کے حوالے سے پاکستان سے کہ بنیادی طور پر ایک تو اڈے دے بنیادی طور پر, کیونکہ طالبان نے بنیادی طور پر امریکہ کو ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں وارننگ دی ہے کہ وہ افغانستان پہ ڈرون حملے نہ کرے. اب یہ اس حوالے سے کلیئر نہیں کیا گیا کہ افغانستان کے اندر اب بھی ڈرون حملے امریکہ کر رہا ہے, لیکن طالبان کے جو ذبیح اللہ مجاہد ہیں انہوں نے کہا ہے کہ وہ ڈرون حملے بند کرے اور وہ انٹرنیشنل قوانین اور انٹرنیشنل اصولوں کی خلاف ورزی بند کرے, ورنہ وہ اس چیز کے ذمہ دار وہ خود ہوں گے. بنیادی طور پر یہ چیز اس چیز کا اظہار کرتی ہے کہ شاید ڈرون حملے اب بھی افغانستان کے اندر ہو رہے ہیں امریکہ کی طرف سے, جس کا رد عمل دیا ہے ذبیح اللہ مجاہد نے. اب بنیادی طور پر امریکہ کے دو مطالبات تھے کہ سب سے پہلے تو اڈے دیے جائیں اور دوسرا یہ کہ افغان طالبان پر اپنا اثر و رسوخ استعمال کیا جا سکے. اور افغانستان کے اندر در حقیقت ایک ڈیموکریسی جیسے کہ پاکستان کے اندر یا دوسرے ممالک کے اندر ایک ایسی حکومت ہے جسے ہم ملغوبہ کہہ سکتے ہیں یورپی اقدار کا, یا ایک یورپ کی جو سیکولر لبرل جو ان کی اقدار ہے بنیادی طور پر, جسے ہم ہیومنزم کا نظریہ فلسفہ بھی بنیادی طور پر کہہ سکتے ہیں, اسی کو در حقیقت اس پر نافذ کر دیا جائے یا مسلط کر دیا جائے, یا طالبان بھی ایک ایسی حکومت کو تسلیم کرنے کے لیے کسی طرح سے ان کو قائل کیا جا سکے. در حقیقت یہ ایسی بات تھی کہ در حقیقت اگر پاکستان اس پر راضی بھی ہوتا تو طالبان کبھی راضی نہ ہوتے, در حقیقت وہ 20 سال آگے جنگ لڑنے کے لیے تیار ہوتے. اب بنیادی طور پر کیا امریکہ اس تمام اسٹریٹجی میں اب امریکہ نے بنیادی طور پر یہ دیکھا کہ پاکستان کی جو اسٹریٹجی ہے یا پاکستان کی جو خارجہ پالیسی ہے, جو فورن پالیسی ہے, اس میں پاکستان کا جو ہم کہہ سکتے ہیں جو ایک آزاد خارجہ پالیسی ہے, وہ جو فیکٹر ہے پاکستان کی سوورنٹی ہے, وہ در حقیقت پاکستان کے لیے بہت زیادہ اہمیت رکھتی ہے. اور پاکستان کی جو ایک طرح سے پالیسی تبدیل کی ہم نے جیو اسٹریٹجک سے لے کے جیو اکنومی کی طرف, کہ بنیادی طور پر ہم سیاست نہیں چاہتے, اب بنیادی طور پر معیشت کی ترقی چاہتے ہیں, اس خطے میں کنیکٹیویٹی چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ خطہ مزید ابھرے اور آگے ترقی کی طرف جائے, اور یہ تمام خطے ایک دوسرے سے کنیکٹ ہوں اور تمام لوگ جو ہے زیادہ سے زیادہ پیسہ کمائیں اس خطے کے اندر سے. لیکن امریکہ کو یہ بات کسی بھی طور پر تسلیم نہیں ہو سکتی. اس کا بنیادی طور پر دو وجوہات ہیں, کیونکہ امریکہ بنیادی طور پر چاہتا ہے کہ طالبان بنیادی طور پر ایک صحیح اصولی شرعی ریاست قائم بنانے میں کبھی بھی کامیاب نہ ہو, اور اس کے لیے وہ ایڑی چوٹی کا زور لگائے گا طالبان کی حکومت کو ضائع کرنے کے لیے, اس پر زیادہ زیادہ پابندیاں لگانے کے لیے جیسے سینٹ میں مطالبات کیے گئے ہیں, اور پاکستان پر پابندیاں لگائے گا در حقیقت اس ایک طرح سے دباؤ ڈال کر کہ پاکستان کو امریکہ کے جو مفادات ہیں ان کی طرف لایا جا سکے. اب تو یہ مستقبل یا ہمارا آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ پرائم منسٹر عمران خان کی جو پالیسی اس وقت تک تو وہ ایک طرح سے پاکستان نے ان کی پالیسی یہی ہے کہ پاکستان اب دوسرے معاملات کسی دوسرے ممالک کی جنگ میں شریک نہیں ہوگا, نہ ہی اپنا وہ بنیادی طور پر پاکستان کا یہ موقف ہے کہ وہ دوسروں پر ایک طرح سے اپنا حکم مسلط نہیں کرے گا. بنیادی طور پر یہ ہمارا ہم دسیوں بار یہ بیانات اپنے ہمارے جو وزیر خارجہ ان سے بھی سن چکے ہیں, پاکستان کی ایک اسٹیٹ پالیسی ہے. امریکہ چاہتا ہے کہ ان کو کھینچ تان کے پاکستان کو اس طرف لایا جائے, امریکہ طالبان پر جو ہے ان کا اثر و رسوخ استعمال کیا جائے تاکہ بنیادی طور پر طالبان پر ایک طرح سے اپنی اقدار مسلط کی جائے. اب یہ بنیادی طور پر
दूसरी जो वजह है कि अमेरिका जो यहाँ पर चाहता है कि एक इस्लामी एक तो हुकूमत कायम ना हो, दूसरी वजह ये है कि अगर यहाँ पर एक अमन होता है, इस्लामी हुकूमत कायम होती है, और इस हवाले से वो एक अलग बहस है कि रूस के, चीन के और सेंट्रल एशिया ममालिक के अपने अपने एक तरह से हम कह सकते हैं खदशात भी हैं तालिबान के हवाले से, वो तो अपने तय ठीक है, लेकिन एक तरह से दर हकीकत अगर अमेरिका यहाँ पर नहीं आता तो एक चीज़ क्लियर है कि ये रूस, चीन और सेंट्रल एशिया ममालिक, पाकिस्तान इनको इंगेज करके तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करने के हवाले से राह जो हमवार कर रहा है उसकी तरफ लाने में कामयाब हो जाएगा। और ये दर हकीकत पाकिस्तान की कोशिशें जो है, जो आप जानते हैं वज़ीर आज़म ने 2 दफ़ा सेंट्रल एशियाई ममालिक का दौरा किया, जो इसी सिलसिले की एक कड़ी है कि बुनियादी तौर पर इन ममालिक को इंगेज किया जाए, तालिबान पर इनके एतमाद को जो एक तरह से वो बहाल किया जाए कि बुनियादी तौर पर तालिबान बुनियादी तौर पर उनकी अपनी सरजमीन को बुनियादी तौर पर इनके ममालिक के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे, इनके जो नज़रियात हैं वो दूसरे ममालिक में नहीं फैलेंगे। वो एक अलग बहस है कि नज़रियात फैलते हैं या नहीं, लेकिन बुनियादी तौर पर पाकिस्तान इस हवाले से इन ममालिक को इंगेज करने की कोशिश कर रहा है कि बुनियादी तौर पर पाकिस्तान इस तरफ लाए कि तमाम ममालिक, ये खासकर रूस, चीन और सेंट्रल एशियाई ममालिक, ये तालिबान को हुकूमत को तस्लीम करे, फिर साथ ही पाकिस्तान इनकी हुकूमत को तस्लीम करेगा। नहीं तो अगर पाकिस्तान तस्लीम कर लेता है तो बुनियादी तौर पर इंटरनेशनल मीडिया, खासकर मगरिब का प्रेशर बहुत ज़्यादा बन जाएगा, और दर हकीकत पाकिस्तान अगर तस्लीम कर लेता है तो बुनियादी तौर पर, सफारती तौर पर, सरकारी तौर पर, तो दर हकीकत इस चीज़ को हम कह सकते हैं रोल बैक करना या वापस करना फिर नामुमकिन हो जाएगा, और पाकिस्तान को इसके असरात जो है वो बर्दाश्त भी करना पड़ेंगे। इसलिए पाकिस्तान इंगेज कर रहा है इन तमाम ममालिक को अफगानिस्तान के अंदर। अमेरिका जो बुनियादी तौर पर उनकी सेनेट के अंदर अब ये चीज़ तो इसी करारदाद के अंदर ये चीज़ भी मेंशन की गई है कि अफगानिस्तान के अंदर तालिबान की हुकूमत को कतई तस्लीम नहीं किया जाएगा, और मगरिब का यही बुनियादी तौर पर एजेंडा है पाकिस्तान के अंदर, अफगानिस्तान के अंदर इस्लाम को लेकर। अब दूसरी वजह यह है कि चीन सरमायाकारी चाहता है, रूस भी चाहता है, रूस चाहता है कि कभी भी अमेरिका का अब दोबारा इस खित्ते में इन्फ्लुएंस ना हो, और इसलिए बुनियादी तौर पर वो दर हकीकत इस मामले को इंगेज करना चाहते हैं, आगे बढ़ाना चाहता है। और दर हकीकत रूस के और चीन के और पाकिस्तान के भी दर हकीकत CPEC को लेकर या BRI का जो मनसूबा है उसको लेकर बहुत से मुआशी मफादात हैं। ये अमेरिका के जो 2 टारगेट हैं, एक तो अफगानिस्तान के अंदर तालिबान की हुकूमत कायम ना होने पाए, उनकी अपनी इक़दार को तालिबान की हुकूमत पर मुसल्लत किया जाए, और दूसरी इस खित्ते को लेकर दर हकीकत पाकिस्तान पर दबाव डालकर एक तरह से अमेरिका अपने मुतालबा की तरफ लेके आए। और दूसरी बात यह है कि जो एक तरह से माशी कनेक्टिविटी है, जो चीन के जो मफादात हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान पहुंचाया जा सके, इसलिए ये एक तरह से पाकिस्तान को एक दबाव में लाने की एक तरह से पॉलिसी है। लेकिन पाकिस्तान की अगर खारजा पॉलिसी और वज़ीर आज़म इमरान खान की एक तरह से पॉलिसी जो उन्होंने अपनाई हुई है कि वो अपना मौक़िफ़ डट कर बयान करते हैं और पाकिस्तान की सॉवरेंटी को किसी भी मकाम पर चैलेंज नहीं होने देते, तो उससे ज़ाहिर यही होता है कि आइंदा आने वाले वक्तों में भी इंशाअल्लाह कि पाकिस्तान एक ऐसी ही पॉलिसी अपनाए रखेगा कि दर हकीकत अमेरिका या किसी भी मगरबी ममालिक की जंग में पाकिस्तान किसी भी लिहाज से शरीक नहीं होगा और अपनी सॉवरेंटी को किसी भी कीमत पर कंप्रोमाइज़ नहीं करेगा। क्योंकि अगर पाकिस्तान ऐसा करता है तो दर हकीकत एक तरह से हम चीन की भी एक तरह से दुश्मनी तो नहीं कहेंगे, एक तरह से नाराज़गी अपने मोल ले लेंगे। रूस का भी यही मामला होगा और दर हकीकत चीन इस लिहाज से बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है, और चीन कभी नहीं चाहेगा कि अमेरिका का इन्फ्लुएंस पाकिस्तान बर्दाश्त करते हुए तालिबान पर कोई ऐसा एक तरह से वो डाले प्रेशर के दर हकीकत कि ये खित्ता खाना जगह की तरफ चले जाए और फिर से जो मामलात है वो माजी की ही तरफ चले जाएं। दर हकीकत इस खित्ते में हम जो बुनियादी तौर पर अमन चाहते हैं और खित्ते की कनेक्टिविटी चाहते हैं, और इसके लिए बुनियादी तौर पर इसको एक तरह से इन तमाम ममालिक को इंगेज करने के लिए पाकिस्तान जो दर हकीकत रूस, चीन और इन ममालिक के जो खदशात है तालिबान के हवाले से उनको दूर करने के लिए अपनी जो एक पॉलिसी है हमारी वो भी अपनाए हुए है। और अमेरिका अब इसमें कामयाब होगा या नहीं तो दर हकीकत पाकिस्तान की जो हमारी फॉरेन पॉलिसी है 2 साल की उसमें उसको सामने रखते हुए अगर हम देखें तो बुनियादी तौर पर तो पाकिस्तान बुनियादी तौर पर वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में हम उम्मीद कर सकते हैं कि पाकिस्तान ऐसी पॉलिसी अपनाए रखेगा कि अमेरिका के ना से हम मुतालबात तस्लीम नहीं करेंगे, उनको अड्डे नहीं प्रोवाइड करेंगे, और साथ साथ पाकिस्तान अमेरिका के प्रेशर में भी किसी किस्म के प्रेशर पर नहीं आएगा, और अमेरिका पूरी कोशिश करेगा किसी तरह पाकिस्तान को घेर घार के बुनियादी तौर पर इस चीज़ की तरफ लाए। अगर पाकिस्तान नहीं मानता
तो किसी तरह से पाकिस्तान पर एक तरह से जंग मुसल्लत कर दी जाए, अमेरिकन जो फ़ौज है बुनियादी तौर पर वो अब यहाँ पर उतार दी जाए बुनियादी तौर पर, जो दर हकीकत से दूर मालूम इस लिहाज से होता है कि रूस और चीन बुनियादी तौर पर ये कभी भी नहीं होने देंगे। और यही अमेरिका जो वो चाहता है कि साउथ ईस्ट एशिया या जनूबी एशिया या जनूब मशरकी एशिया को खिते को, वहाँ पर जापान, ऑस्ट्रेलिया और भारत को और जनूबी कोरिया को इस्तेमाल करते हुए और पाकिस्तान को दोनों बॉर्डर, इधर से मशरकी बॉर्डर में भारत को और इधर से अफगानिस्तान के बॉर्डर पर डिस्टेबलाइजेशन हम कह सकते हैं वो पैदा करके पाकिस्तान को एक तरह से इन्हीं मामलात में इंगेज करके दर हकीकत CPEC को भी रोकना चाहेगा और चीन की जो तरक्की है उसको भी एक तरह से, या चीन की जो अस्करी या मुआशी या सियासी ताकत है उसको भी चैलेंज करने की अपनी भरपूर कोशिश करेगा। और यही उसकी बुनियादी पॉलिसी है और यही प्रेशर जिसे हम कहते हैं रौब डालने की जो पॉलिसी है वो अमेरिका अपनाए हुए है। अब आने वाले दिनों में कांग्रेस के अंदर मजीद बहस होगी तो इस हवाले से हम बात करते रहेंगे या गुफ्तगू करते रहेंगे कि अब आने वाले वक्तों में होगा क्या। तो मेरी आपसे गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल का आइकन जरूर दबाएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।